बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद आशर गोंदल। अफगान ने एक बार फिर से पाकिस्तान की पीठ में छुरा घोंपा है और एक बड़े धोखे की खबर जो है वो इस वक्त सामने आ रही है, क्योंकि एक नया हमला जो है वो हुआ है पाकिस्तान के ऊपर। इस हवाले से कुछ इंतहाई अहम और एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा। और दूसरी तरफ ईरान के बॉर्डर पर एक बड़ा जो नामालूम दुश्मन था पाकिस्तान का, सबसे बड़ा दुश्मन नंबर 1 अगर कहा जाए तो ये भी गलत नहीं होगा, इसके ठिकाने लगाने की जो इतलाआत हैं वो सामने आ रही हैं। जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लें ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स करना मत भूलिएगा। साथ ही पाकिस्तान जिंदाबाद नारा जो है वो आपने लाजमी कमेंट्स करना है। नाज़रीन कराम, जिस तरह से पाकिस्तान को अफगान तालिबान की जानब से बरहा ये कहा गया कि जी आप सीज़ फायर कर लें, आप जंगबंदी कर दें, तो इस पर पाकिस्तान ने पहले कोई रद्दमल नहीं दिया, लेकिन उसके बाद फिर पाकिस्तान ने मुख्तलिफ जो हमारे ममालिक हैं जिनके साथ हमारे ताल्लुकात अच्छे हैं, उनकी दरख्वास्त पर पाकिस्तान ने थोड़ा सा पार्शली ये एक्सेप्ट किया कि हम ठीक है, चौथी दफ़ा जो है वो कहा जा रहा है सीज़ फायर के लिए, तो इस पर थोड़ा सा हम जो है वो बैक स्टेप हो जाते हैं। लेकिन इस तमाम सूरत के अंदर जो अब नई स्टेटमेंट सामने आ रही है अफगान तर्जमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद की जानब से, इन्होंने मज़ीद जो जलती हुई थी इस पर मज़ीद तेल डाला है। बेसिकली अब जो अफगान तालिबान है मसला ये है कि तालिबान जो है वो इस वक्त मुकम्मल तौर पर फीलिंग हेल्पलेस, यानी कि वो अपने आप को इस वक्त हेल्पलेस जो है वो महसूस कर रहे हैं और पाकिस्तान के खिलाफ अब ये एक नया फ्रंट खोलते हुए नजर आ रहे हैं। इसके हवाले से जो ज़बीउल्लाह मुजाहिद अफगान तर्जमान की ये स्टेटमेंट है ये इंतहाई अहम है, और जो इल्ज़ाम इन्होंने पाकिस्तान पर अब आयद किया है, अब इसी तरह से ये चाहते हैं कि किसी न किसी तरीके से दूसरे जो ममालिक हैं वो भी हमारे साथ आए, हम जो इसके बाद फिर इस्लामाबाद के ऊपर चढ़ दौड़े। अब इस हवाले से तालिबान स्पोकन पर्सन ज़बीउल्लाह मुजाहिद का ये कहना है कि जी पाकिस्तान ISI प्लान्ड ISIS के अटैक्स इन करमान ईरान एंड मॉस्को क्रोकस सिटी हॉल इन 2024। बेसिकली ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने जी दो इल्ज़ाम आयद किए हैं पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI पे। एक तो उन्होंने कहा है कि 2024 में दो बड़े वाकयात हुए थे, एक वाकया जो है वो ईरान में हुआ था और दूसरा वाकया जो है वो सिटी हॉल के हवाले से ये कह रहे हैं जी। अब बताया जी जा रहा है जी ज़बीउल्लाह मुजाहिद के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि जो ईरान में जी किरमान का जो हमला था उसमें ISI जो है वो इन्वॉल्व थी, और इसके साथ ही मॉस्को का एक क्रोकस सिटी हॉल बताया जा रहा है जो इन्होंने ये दावा किया है कि उस पर भी हमले का प्लान जो है वो ISI ने पाकिस्तान इस्लामाबाद में बैठकर ये प्लान जो है वो मुरतब किया गया था। अब ये प्लान जो है वो सिर्फ ISI का नहीं बल्कि उन्होंने कहा है कि जो दाइश ने वहां पर हमले किए थे ना, बेसिकली ये अब सारा मलबा ये डाल रहे हैं कि दाइश जो है वो इसको ISI ऑपरेट कर रही है। ये यकीनी तौर पर एक बड़ा ही जो घटिया किस्म का एक इल्ज़ाम है इनकी जानब से आयद किया गया, क्योंकि इनकी जानब से बरहा जो अफगान गवर्नमेंट है चाहे फिर अफगानी शहरी हो, इनसे कोई अच्छी बात की तवक्को जो है वो नहीं की जा सकती। इनको जब भी मौका मिलेगा, जब भी इनके पास कोई भी एक जो है वो रीज़न हाथ में आया, तो ये पाकिस्तान के खिलाफ कतन उसको ये इग्नोर नहीं करेंगे। जिस तरह से ऑलरेडी ये मुख्तलिफ ऐसे वाकयात जो है रोनुमा हो चुके हैं जिसमें जो अफगान चाहे वो फिर शहरी हो या फिर इनकी जो अब इस वक्त की मौजूदा हुकूमत है, इन्होंने मौका मिलते ही पाकिस्तान के साथ धोखा किया है। अब ये साथ ही ये बयान तो उन्होंने दे दिया, साथ ही उन्होंने ये भी दावा किया कि जी इस तमाम सूरत हाल का रशिया को भी पता है और ईरान को भी पता है। अब ये जो नया फ्रंट खोला गया है ज़बीउल्लाह मुजाहिद की जानब से, ये इंतहाई पाकिस्तान के लिए इस वक्त लम्हा फिक्रिया है, और ये इल्ज़ामात मुख्तलिफ किस्म के अब ये जो है वो आने वाले दिनों में भी जहां तक हो सका इन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ कोई ना कोई ऐसे इकदाम जो है वो करने हैं। दूसरी तरफ जो इस हवाले से एक और तफसीलात सामने आ रही है कि जी DI खान में एक नए हमले की इतला जो है वो सामने आ रही है। पाकिस्तान ने पहले ही पार्शली जो है वो एक्सेप्ट तो किया था कि हम सीज़ फायर जो है वो करते हैं, लेकिन कहा साथ में ये भी था कि अब तब तक हमारा जो ये जो जंग बंदी है वो होगी जब तक अफगानिस्तान से मजीद कोई हमले नहीं होते। अब जी जो तफसीलात सामने आ रही हैं, बताया जा रहा है कि डेरा इस्माइल खान में थाना बेसिकली बताया जा रहा है जो द्राबन, इसकी हदूद में सिक्योरिटी फोर्सेस की एक चेक पोस्ट थी, आशिक पोस्ट नाम बताया जा रहा है। इस पर जी दहशतगर्दों ने एक हमला किया, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारी फोर्सेस की बर वक्त कार्रवाई की वजह से एक तो इस हमले को पसपा किया गया है, और साथ ही ज़राए इस वाले से ये भी दावा कर रहे हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेस की पोस्ट पर दहशतगर्दों ने पहले फायरिंग की। सिक्योरिटी फोर्सेस की मौसर जवाबी कार्रवाई के नतीजे में
دہشت گرد جو تھے فرار ہونے پر مجبور ہو گئے، اور ساتھ ہی اب اس حوالے سے یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر اس وقت ان کو لے کر ایک سرچ آپریشن جو ہے اس کی تفصیلات بھی سامنے آ رہی ہیں۔ بہرحال یہ جس طرح سے حملے جو ہیں وہ ہماری فورسز پر رکنے کا نام نہیں لے رہے، تو یہ کوئی نہ کوئی ایک نئی چنگاری جو ہے وہ بھڑک سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی خبر جو سامنے آ رہی ہے وہ آ رہی ہے ایران بارڈر سے۔ اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے ناظرین کرام کہ فطرت الہندوستان BLF ٹیررسٹ نوید AKA جانگو، یعنی کہ فطرت الہندوستان کا BLF کا بیسیکلی یہ ایک ٹیررسٹ جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے، جس کے مارے جانے کی اطلاعات آ رہی ہیں ایران بارڈر جو ہے وہاں پر ہوا کیا ہے۔ اس حوالے سے جو اب ذرائع تصدیق کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ جی ان نون لوگ جو ہے وہ وہاں پر جاتے ہیں، اور وہاں پر جا کر یہ جو نوید نامی BLF کا دہشت گرد تھا اس کو ٹھکانے لگا کر جدھر بھی پھر وہ نکلتے ہیں، ان نون مین تھے۔ اب ان نون مین پہ بندہ کیا کہہ سکتا ہے وہ کون لوگ تھے، اس پر جو اس کے ٹھکانے لگانے کی جو تفصیلات ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں۔ لیکن یہ انتہائی اہم ہے کہ یہ BLF کا ٹیررسٹ جو ہے یہ بتایا جا رہا ہے کہ مختلف قسم کی جو پاکستان کے خلاف دہشت گردانہ کاروائیاں تھیں ان میں یہ ملوث تھا۔ اب اس کے ٹھکانے لگائے جانے کی جو تفصیلات سامنے آ رہی ہیں یہ پاکستان کے لیے بڑی ایک اچھی خبر ہے۔ اب اس کو ٹھکانے لگایا کس نے ہے؟ جب ان نون مین تھے وہ تو پھر ان نون مین ہی رہنے دیں۔ اب اس حوالے سے فردر جو ڈیٹیلز ہیں وہ سامنے نہیں آئی کہ اس کو ٹھکانے لگایا کس نے ہے۔ دوسری طرف ناظرین کرام اس تمام صورتحال کے اندر افغانستان سے بھی ایک بڑی خبر جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے، اور اب یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ افغانستان میں یہ جو نئی تفصیلات سامنے آ رہی ہیں یہ ایک بیسیکلی TTP کا ایک اہم کمانڈر بتایا جا رہا ہے، اس کو بھی ٹھکانے لگانے جو ہے وہ جانے کی تفصیلات سامنے آ رہی ہیں۔ اس کی تفصیلات یہ ہیں کہ فطرت الخوارج TTP کے دہشت گرد کمانڈر سیف اللہ بیسیکلی نام بتایا جا رہا ہے اس TTP کے کمانڈر کا، اس کو بھی نامعلوم لوگ تھے۔ اب نامعلوم کے حوالے سے یہ جو خبریں ہیں اب اس کے حوالے سے کوئی کنفرمیشن نہیں ہے کہ وہ نامعلوم کون تھے، تو اس کے حوالے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ خوست جو افغانستان کا صوبہ ہے وہاں پر جی کچھ نامعلوم لوگ تھے وہ جاتے ہیں اور بڑی آسانی کے ساتھ جی ان نامعلوم نے یہ جو دہشت گرد TTP کا بتایا جا رہا ہے سیف اللہ فطرت الخوارج کا، یہ بیسیکلی ایک کمانڈر تھا، اس کو ٹھکانے لگائے جانے کی اطلاعات جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں۔ لیکن اب اس حوالے سے یہ تفصیلات سامنے نہیں آئیں کہ وہ جو نامعلوم تھے وہ نامعلوم کون تھے۔ لیکن اس تمام صورتحال کے اندر جو DI خان میں حملہ پسپا کیا گیا حملہ، تو الحمدللہ وہ تو ہماری فورسز کی کامیابی ہے کہ انہوں نے بر وقت تمام خطرات کو بھانپتے ہوئے ایک تو حملہ پسپا کیا، اور اب اس حوالے سے سرچ آپریشن جو ہے وہ بھی جاری ہے۔ لیکن یہ انتہائی تشویشناک ہے کہ پاکستان ابھی چند ہی گھنٹے قبل جو ہے وہ اس حوالے سے پاکستان جو ہے وہ کہہ بھی چکا تھا کہ ان کیس اگر آپ پھر سے کوئی اٹیمپٹ جو ہے وہ کیا جاتا ہے یا ہمارے کسی بھی نوجوان کو نشانہ بنایا گیا تو پاکستان اس بار چپ نہیں بیٹھے گا۔ پہلے تو ہم نے آپ کو ایک ٹیزر دکھایا، تھوڑا سا ایک جھلک تھی ہماری، اب کی بار اگر کچھ ہوا تو پاکستان اس سے بھی دگنا جواب دے گا، کیونکہ اب یہ جو رسپانس ہے وہ پہلے سے بھی تگڑا دیا جائے گا۔ لیکن اس تمام صورتحال کے اندر اب چونکہ ایک حملہ جو ہے وہ ہو بھی چکا ہے DI خان میں، تو اب یہ ہے کہ پاکستان کے صبر کو پھر ٹیسٹ کیا جا رہا ہے۔ اور دوسری طرف ذبیح اللہ مجاہد جو کہ مختلف قسم کے بیس لیس الزامات لگاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، پاکستان جو ہے وہ اس حوالے سے آلریڈی پوری دنیا کو بتا چکا ہے کہ افغانستان کی جو سرزمین ہے وہاں پر مختلف قسم کے ملیٹنٹس ہیں، چاہے پھر وہ داعش کی ہوں، چاہے وہ TTP کے، یا جتنے بھی یہ گروہ ہیں یہ افغانستان میں موجود ہیں، اور افغان گورنمنٹ جو ہے وہ ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے، ان کو پشت پناہی حاصل ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ پاکستان کی جانب سے جو پہلی ایئر اسٹرائک کی گئی تھی اس میں بھی آپ اس چیز کو دیکھیے کہ وہ جو لینڈ کروزر تھی جس میں نور ولی محسود کو ٹھکانے لگائے جانے کی تفصیلات سامنے آئی تھی، وہ کسی اور کی نہیں بلکہ جو افغان لیڈر ہیں ان کی اپنی یہ جو ہے وہ لینڈ کروزر جو ہے بتائی جا رہی ہے کہ وہ اس کے استعمال میں تھی۔ تو اب اس کے بعد بھی یہ کہنا کہ جی ہمارے ادھر کوئی جو ہے وہ ایسے دہشت گرد نہیں ہے، لیکن اس تمام صورتحال کے اندر افغان جو گورنمنٹ ہے ان کے لیے بڑی ایک کشمکش ہے، کیونکہ اگر وہ یہ تسلیم کریں کہ جی جو ایئر اسٹرائک ہوئی تھی اس میں ہمارا اتنا نقصان ہوا ہے یا وہ ٹھکانے لگا ہے یا وہ ٹھکانے لگا ہے، تو اس تمام صورتحال کے اندر الٹا کو وہ خود پھنسیں گے، کیونکہ پوری دنیا کو پھر بتانا پڑے گا کہ آپ تو یہ کلیم کر رہے تھے کہ ادھر تو کوئی دہشت گرد ہے ہی نہیں، ادھر کسی قسم کے کوئی ملیٹنٹس نہیں ہے، نہ ہی ایسی کوئی
इलीगल एक्टिविटीज़ जो हैं वो अफगान सोइल से की जा रही हैं, या अफगान सोइल जो है वो किसी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल ही नहीं हो रही। इस तमाम सूरत हाल के अंदर ये कभी भी कतन भी ये अफगान जो गवर्नमेंट है वो तस्लीम नहीं करेगी कि असल में एक्चुअली वहां पर हुआ क्या था और कौन कौन जो है वो ठिकाने लगा है। ना ही ये सैफुल्ला जो है अब जो ठिकाने लगा है, इस हवाले से भी फर्दर डिटेल सामने नहीं आएंगी, क्योंकि जो भी वहां पर ऐसे वाकयात रोनमा होते हैं ये मजीद उसको फिर कवर अप करते हैं और पूरी दुनिया को बताते हैं नहीं जी इधर तो कुछ हुआ ही को नहीं है। बहरहाल ये तमाम तफसीलात थी जो मैंने आपके सामने रखी। उम्मीद करूंगा आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो भाई के चैनल को सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।